Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Ghulam Farid and I am social media expert. जो कोर्स हमने स्टार्ट किया हुआ है वो फेसबुक मार्केटिंग मैनेजमेंट का कोर्स है। जैसा कि आपको मालूम है कि मॉड्यूल नंबर 1 जो द वर्ल्ड ऑफ फेसबुक एडवर्टाइजिंग है, इसके ऊपर काम जारी है। हमने मॉड्यूल नंबर 1 के 4th टॉपिक को शुरू किया हुआ है जो फेसबुक एड ब्रेकडाउन के बारे में है। मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं कि एक अच्छे ऐड में फर्दर ब्रेकडाउन या फर्दर कंपोनेंट क्या बनते हैं। टेक्निकली देयर आर 5 पिलर्स। नंबर 1 कस्टमर, नंबर 2 बेट, नंबर 3 ऐड, नंबर 4 फनल और नंबर 5 सेल। इन 5 कंपोनेंट में से जो पहला कंपोनेंट यानी कस्टमर को पिछली वीडियो में हम तफसील के साथ डिस्कस कर चुके हैं। आज की हमारी वीडियो दूसरे कंपोनेंट यानी बेट के बारे में है कि बेट क्या होता है और एक अच्छे ऐड में बेट की अहमियत और किरदार क्या होता है, इसके बारे में हम तफसील के साथ बात करेंगे। बेट की तारीफ़ या मैनी क्या बनते हैं। बेट के मैनी है चारा, कुंडा जो मछली पकड़ने के लिए इस्तेमाल होता है। दूसरे लफ्ज़ों में इसे लुक्रेटिव ऑफ़र यानी मुनाफा बख्श पेशकश भी कह सकते हैं। लुक्रेटिव ऑफ़र और बेट में फ़र्क ये है कि अगर आप इंटरनेट पर लुक्रेटिव ऑफ़र के बारे में सर्च करें तो हो सकता है कि आप सही जगह पर ना पहुंच पाएँ। इसके बरक्स बेट एक कॉमन टर्मिनोलॉजी बन चुकी है मार्केटिंग में। अगर आप इंटरनेट पर सर्च करें कि बेट मार्केटिंग क्या है या बेस्ट एग्जांपल्स ऑफ मार्केटिंग या बेस्ट एग्जांपल्स ऑफ बेट, तो आप बहुत आसानी से उसे तलाश कर सकते हैं। लेकिन बेट से ये हरगिज़ मुराद नहीं है कि आप अपने कस्टमर या ग्राहक को कहीं फंसाना चाहते हैं। सिर्फ इसका मतलब ये है कि आपके पास एक अच्छी सी प्रोडक्ट है, उसके लिए आप एक अच्छी सर्विस पेश कर रहे हैं, बस ये इसका मतलब है। यू हैव अ प्रोडक्ट, यू आर ऑफरिंग अ गुड सर्विस, दैट्स इट। बेट के अंदर वो ऐसी क्या ऑफ़र हो सकती है कि हर कस्टमर उस पर अट्रैक्ट हो जाए, यानी कि वो बेट क्या हो सकती है। अगर बेट अच्छा होता है तो मछली आपके बेट की तरफ आती है। इज़ योर बेट गुड इनफ। आप जो बेट ऑफ़र कर रहे हैं वो इतनी क्वालिटी का है, इतना अच्छा है कि कोई भी उस पर उमड़ आएगा। जी दिस इज़ अ वेरी गुड ऑफ़र। बहुत से कारोबारी दोस्तों को ये तो पता है कि उनके ग्राहक हैं कौन, लेकिन शायद उन्हें एक अच्छा बेट, एक अच्छी लुक्रेटिव ऑफ़र बनानी नहीं आती। जितनी अच्छी आपकी ऑफ़र होती है ग्राहक उतना ही ज़्यादा उमड़ के आता है। एक मिसाल ले लीजिए, अगर किसी का ख़वातीन के कपड़ों का बिज़नेस है तो ऐसे बिज़नेस के लिए एक लुक्रेटिव ऑफ़र या एक अच्छा बेट क्या बनता है। उनका एक ही बेट है, दैट इज़ परसेंटेज ऑफ। हो सकता है 50% ऑफ हो और हो सकता है 70% ऑफ हो सकता है कहीं पर इंडिपेंडेंस डे पर 20% ऑफ सेल्स लगी हों और कहीं पर फ्राइडे सेल्स लगी हों। तमाम गारमेंट्स के सेंटर में ज़्यादातर परसेंटेज ऑफ का बेट इस्तेमाल होता है। क्या आपका बेट अच्छा है? इतना अच्छा है कि ग्राहक उस पर उमड़ के आएगा, क्योंकि आप जब एडवर्टाइज़ कर रहे हैं तो आप उसको फेसबुक पेज पे फेसबुक ऐड के थ्रू एडवर्टाइज़ कर रहे हैं। आपने सिर्फ चंद लाइनों के अंदर पूरी कहानी समझानी है कि ऑफ़र है क्या। ऑफ़र इतनी अच्छी और आसान होनी चाहिए कि ग्राहक उस पर उमड़ आए। डू दे रियली वांट योर बेट? आपको इसके बारे में भी पता होना चाहिए, यानी कि आप जो बेट ऑफ़र कर रहे हैं क्या वो आपके कस्टमर को चाहिए भी कि नहीं, ये भी आपको मालूम होना चाहिए। मिसाल ले लीजिए, अगर आपका ख़वातीन के कपड़ों का ही बिज़नेस है और आप अपने कस्टमर को ऑफ़र यानी बेट दे रहे हैं, अगर आप 2 सूट ख़रीदते हैं तो हम आपको एक हेडफोन फ्री देंगे। इस तरह की कोई ऑफ़र या बेट नहीं बनती या इस तरह की बेट का कोई तुक नहीं बनता, क्योंकि आप अपने कस्टमर को एक ऐसी बेट या ऑफ़र दे रहे हैं जो उसे नहीं चाहिए और आपने जो बेट बनाई है वो उसे चाहिए भी कि नहीं। ये बहुत ही अहम है। आपने ये देखना है कि ग्राहक को क्या चाहिए। जैसा कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि कपड़ों के बिज़नेस में ज़्यादातर परसेंटेज ऑफ का बेट इस्तेमाल होता है। इसके अलावा भी बहुत से बेट हैं। आप कैश एंड कैरी को ले लीजिए। कैश एंड कैरी के जितने भी बिज़नेस हैं या ग्रॉसरी के बिज़नेस हैं वो ज़्यादातर बाय 1 गेट 1 फ्री की ऑफ़र देते हैं। FMCG को ले लीजिए। FMCG से क्या मुराद है? FMCG से मुराद है कि फास्ट मूविंग कंज्यूमर गुड्स को कहते हैं।
اس سے مراد وہ پروڈکٹ ہے جو کہ ریگولرلی سیل آؤٹ ہو جاتی ہیں، جس میں سوپ ہو سکتا ہے، شیمپو ہو سکتے ہیں، ٹوتھ پیسٹ ہو سکتا ہے، کولڈ ڈرنک ہو سکتی ہے، جو بڑی تیزی سے سیلز ہوتی ہیں، اس لیے ان کو فاسٹ موونگ کنزیومر گڈز کہتے ہیں۔ ایف ایم سی جی بھی بڑی حد تک جو بیٹ استعمال کرتے ہیں وہ بھی بائی ون گیٹ ون فری کا ہے، یا اکثر ایک شیمپو کسی سوپ کے ساتھ یا کسی ٹوتھ پیسٹ یا ٹوتھ برش کے ساتھ ڈیل بنا لے گا کہ یہ ٹوتھ پیسٹ خریدیے تو اس کے ساتھ یہ ٹوتھ برش فری ہے۔ اس طرح کی ڈیل بنتی ہے۔ صرف یہی مثالیں نہیں ہیں بیٹ کی، آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے گاہک کو کیا چاہیے۔ یہاں پر میرے لیے ہر سیکٹر کو ڈیفائن کرنا مشکل ہو جائے گا۔ اگر آپ ڈینٹسٹ ہیں تو آپ کیا کریں، اگر آپ بربر ہیں تو آپ کیا کریں، اگر آپ کھانے کے بزنس میں ہیں تو آپ کیا کریں۔ اگر آپ اپنے کسٹمر کو پہچانتے ہیں تو آپ خود اپنے بزنس کے مطابق ایک اچھی بیٹ بنا سکتے ہیں یا ایک اچھی آفر بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ کا ایک جم کا بزنس ہے اور آپ کا کوئی کسٹمر ہے جو اپنی فٹنس کو لے کر یا اپنے ویٹ کو لے کر پریشان ہیں، وہ سوچتے ہیں کہ میں آج سے یا کل سے یا نیکسٹ منتھ سے ایکسرسائز کرنا شروع کروں گا، اگر ایسے ٹائم پہ آپ ایک اچھی آفر لگاتے ہیں، اگر آپ ہمارے جم میں آئیں تو ہم آپ کو 1 منتھ کی فری ممبرشپ دیں گے۔ دس از سم تھنگ دیٹ ول اٹریکٹ دیٹ پرسن۔ کسٹمر یہ سوچے گا کہ فری ممبرشپ مل رہی ہے، جو کام میں نے 1 منتھ کے بعد کرنا ہے وہ کیوں نہ میں ابھی سے سٹارٹ کر دوں۔ دس از اے کائنڈ آف اٹریکٹیو بیٹ۔ مثال کے طور پر اگر آپ یہ آفر دیتے ہیں لیکن گاہک پھر بھی نہیں آتے تو پھر یا تو آپ کو اپنے گاہک کا پتہ نہیں ہے یا آپ کے گاہک کو یہ آفر چاہیے نہیں تھی۔ گاہک کبھی نہیں آپ کو بتائے گا کہ اس کو کیا چاہیے۔ آپ نے سارا دن بیٹھ کے ایویلویٹ کرنا ہے کہ آپ کے گاہک کو کیا چاہیے۔ اگر آپ ایک ڈینٹسٹ ہیں اور آپ کا ایک ڈینٹل کلینک ہے، اگر آپ کہتے ہیں کہ ٹیتھ وائٹننگ فری ہے یا اسکیلنگ فری ہے تو شاید ایسی آفر پر گاہک آ جائے۔ جب گاہک آ جائے تو پھر آپ اس کو مزید آفر دے سکتے ہیں۔ بعض کلائنٹ ڈر جاتے ہیں کہ مجھے اتنا کچھ فری دینا پڑے گا۔ لازمی نہیں ہے کہ آپ فری دے دیں، لیکن آپ ایک پارٹیکولر پروڈکٹ فری دے رہے ہیں۔ اس کے ساتھ آپ اپنے گاہک کو لانگ ٹرم اپنا کسٹمر بنا رہے ہیں۔ نیکسٹ ٹائم جب بھی اسے کوئی چیز چاہیے ہوگی تو وہ آپ سے ہی خریدے گا۔ از اٹ اسٹوپڈ انف؟ اس سے ہرگز یہ مراد نہیں ہے کہ ہم اپنے گاہک کو سمجھتے ہیں کہ ہمارا گاہک جو ہے وہ بدقسمتی سے بے وقوف ہے۔ اسٹوپڈ انف ایک انگریزی کی ٹرم ہے۔ آپ کا بیٹ اتنا آسان ہونا چاہیے کہ ایک کم فہم آدمی بھی اسے سمجھ سکے۔ لوگ یہ نہ کہیں کہ آپ کا بیٹ بہت ہی ٹیکنیکل ہے۔ بیٹ اس طرح کا نہ ہو، اگر آپ ریسٹورنٹ میں آتے ہیں اور 5 ڈشز آرڈر کرتے ہیں اور آپ کا بل 10,000 سے اوپر کا بنتا ہے تو ہم آپ کو ABC ویب سائٹ پر اتنے % آف دے دیں گے جو کہ 6 منتھ کے لیے ویلڈ ہوگا۔ اٹس سو کمپلیکیٹڈ۔ بیٹ یا آفر ایسی نہیں ہونی چاہیے جو گاہک کو سمجھ بھی نہ آ سکے۔ ایک اور مثال لے لیجئے، اگر آپ ہماری شاپ سے 5 یا 10,000 کی شاپنگ کرتے ہیں تو آپ کی جو قسطوں کی گاڑی ہے اس کی ایک قسط ہم ادا کریں گے، یا ہم آپ کی رینٹ کی گاڑی کا رینٹ ادا کر دیں گے۔ ایسی آفر یا بیٹ کس کو چاہیے؟ آپ کی آفر یا بیٹ بالکل سمپل ہو، ٹیکنیکل نہ ہو۔ فیس بک پر انٹرنیشنل جو کام ہوتا ہے، فیس بک پر لوگ ایڈورٹائز کرتے ہیں، پاکستان میں یہ شاید اتنا زیادہ پریکٹیکل نہ ہو۔ پاکستان میں زیادہ تر کیش آن ڈیلیوری چلتا ہے، لیکن انٹرنیشنل کسٹمر اپنے کریڈٹ کارڈ سے پے کر دیتے ہیں اور پروڈکٹ آ جاتی ہے۔ بعض کلائنٹ جو بڑی ہلکی اور سستی پروڈکٹ ہوتی ہے، $1 کی یا $2 کی، تو برانڈ کیا کرتے ہیں، اس پر آفر کرتے ہیں فری پلس شپنگ کی، کہ پروڈکٹ فری ہے، آپ بس شپمنٹ پے کر دیں۔ وہ پروڈکٹ $1 یا $2 کی ہوتی ہے اور اس پہ $2 یا $3 شپمنٹ پڑتی ہے، لیکن شپمنٹ کے وہ لے لیتے ہیں $8 یا $9۔ لیکن جب گاہک کو ایڈورٹائز کیا جاتا ہے تو گاہک یہ دیکھتے ہیں کہ پروڈکٹ فری ہے، صرف شپمنٹ ہی پے کرنی ہے $8 یا $9۔ دے امیڈیٹلی جمپ آن دیٹ آفر۔ یہ آفر اور بیٹ اتنا اچھا اور اٹریکٹیو ہوتا ہے کہ کسٹمر فوراً ہی اس پر امڑ آتے ہیں۔ وٹ ول سالو دیئر پرابلم؟ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنی آفر یا بیٹ سے کوئی پرابلم سالو کر دیں۔ کچھ لوگ اپنی پروڈکٹ کے ساتھ فری گفٹ کی آفر یا بیٹ کو استعمال کرتے ہیں، لیکن وہ فری گفٹ جو پروڈکٹ کے ساتھ دیا جائے وہ پروڈکٹ کے ساتھ لنک ہونا چاہیے۔ مثال کے طور پر اگر آپ پین سیل کر رہے ہیں تو انک فری ہو۔ اس طرح سے فری گفٹ آفر پروڈکٹ کے ساتھ لنک ہو، کسٹمر ایک دفعہ تو پروڈکٹ آپ سے بائی کر لیں گے،
नेक्स्ट टाइम वो कस्टमर फिर आपसे प्रोडक्ट ऑर्डर करेंगे जो पिछली दफ़ा आपने गिफ्ट में दी थी। तरीके बहुत से हैं, आपको खुद अपनी प्रोडक्ट के हिसाब से देखना पड़ेगा। इस वीडियो में हमने फेसबुक ऐड ब्रेक डाउन के सेकंड कंपोनेंट जो बेट के बारे में था उसको हमने मुकम्मल कर दिया है। जो लोग अपना कारोबार करना चाहते हैं या मार्केटिंग की स्किल को सीखना चाहते हैं, हमारी तमाम वीडियोस को तफसील के साथ देखें, बार बार देखें ताकि वो उसको अच्छी तरह समझ सके। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट कंपोनेंट की वीडियो तक के लिए इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। दोस्तों, एड्स लॉजिक्स एकेडमी को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें।